अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं शहजाद इकबाल एक्सक्लूसिव। इस वक्त पाकिस्तान में बहुत कुछ हो रहा है, बल्कि शायद ही कोई ऐसा वक्त होता है जिसमें ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तान में कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा है। लेकिन फ्रैंकली इस वक्त वाकई बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारी इत्तलात हैं, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, और ना सिर्फ इंटरनल फ्रंट पे बल्कि एक्सटर्नल फ्रंट पर। और जब भी इस तरह की सिचुएशन होती है, सहाफ़ियों की कोशिश होती है कि वो बातचीत करें उन लोगों से जो कि फ़ैसला साज हैं, हुकूमती ज़राए हों या जो रियासत के फ़ैसले कर रहे हों, किस बुनियाद पे वो फ़ैसले होते हैं, बैकग्राउंड क्या है, डिटेल्स क्या है, ये जानने की हम कोशिश कर रहे होते हैं। तो इस हवाले से मीडिया पर्सनस की, एंकर्स की आज मुलाकात हुई है आला सिक्योरिटी ऑफिशल्स से, और जानने की कोशिश की है कि इस वक्त इंटरनल फ्रंट पे जो कुछ हो रहा है और एक्सटर्नल फ्रंट पे जो कुछ हो रहा है उसके पीछे डिटेल्स क्या है और क्या फ़ैसले हो रहे हैं और आगे क्या होने वाला है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि आगे क्या होने वाला है। और ऑब्वियसली एक्सटर्नल फ्रंट पे जो सबसे बड़ी खबर है वो इस्लामाबाद पीस की है, इस्लामाबाद पीस एफर्ट्स की है, जो कि ईरान और अमेरिका के दरमियान अब हो चुका है। यानी कि वर्चुअली तो इस पर डिस्कशन हो चुकी है। शहबाज शरीफ साहब ट्वीट कर चुके हैं, डोनाल्ड ट्रंप, और ईरान भी अब एतराफ़ कर चुका है कि एक डील हो चुकी है, जिसको बाकायदा अब 19 तारीख को फिजिकली जो है वो इंडोर्स किया जाएगा दोनों ममालिक की तरफ से। यानी कि एक साइनिंग सेरेमनी जो है वो जिनीवा में एक्सपेक्टेड है। तो ये ऑब्वियसली बहुत बड़ी खबर है। तो एक्सटर्नल फ्रंट पे पाकिस्तान को पजीराई भी मिल रही है, दुनिया का मीडिया पाकिस्तान के बारे में बात कर रहा है, लेकिन इंटरनली मामलात बहुत पेचीदा होते जा रहे हैं, क्योंकि एक के बाद एक फ्रंट खुल रहा है। अभी रिसेंटली हमने देखा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में जो सिचुएशन है और उसको जिस तरीके से हैंडल किया जा रहा है उस पर लोगों की मुख्तलिफ आरा है। कुछ का कहना है कि जिस तरीके से JACC काम कर रही थी तो कोई और रास्ता नहीं था कि उनसे सख्ती से निपटा जाए, उनके अज़ाइम के हवाले से बात हो रही है। कुछ का अभी भी ये ख्याल है, और पॉलिटिकल पार्टीज़ का इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी के बातचीत के ज़रिए इस मामले को हल करना चाहिए। फिर बजट अभी आया, और इस डिस्कशन में बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट था उन आला सिक्योरिटी ऑफिशियल का, जब उनसे पूछा, और मैंने ये सवाल किया था उनसे कि तकरीबन 17-18% डिफेंस बजट बढ़ा है, प्रोविंसेस का शेयर कट करके वफाक को ज़्यादा पैसे मिलेंगे ग्रांट की सूरत में, और उसमें जो मेजर चंक है वो डिफेंस पे जा रहा है। तो उनकी इस पर क्या राय थी इस प्रोग्राम में मैं बताऊंगा। बड़ा इंटरेस्टिंग उनका कमेंट था सिक्योरिटी ऑफिशियल का इस पर। फिर ऑब्वियसली जो अफ़गानिस्तान की सिचुएशन है, दोबारा हम देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पे हमले बढ़ते जा रहे हैं। इसके पीछे क्या वजह है? बीच में हमने 2 महीने का एक ऐसा स्पेल देखा जिसमें दहशतगर्दी के वाक़यात कम हो रहे थे, और पाकिस्तान ने जो अफ़गानिस्तान के बॉर्डर एरियाज़ हैं या जो उनके सेटल्ड एरियाज़ हैं वहाँ पर भी जाके जो जवाबी कार्रवाई की है उसमें भी कुछ कमी आई थी, लेकिन ये दोबारा शुरू हो रहा है। तो बहुत सारे इशूज़ हैं जिस पर आज बात हुई। सबसे पहले ऑब्वियसली इसकी बात करते हैं, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए कि US और ईरान के दरमियान पहले हमने एक आर्जी जंगबंदी करवाई 8 अप्रैल को। आपने देखा कि US का वफ्द जो है पाकिस्तान आया, ईरान का वफ्द पाकिस्तान आया, और ऑब्वियसली एक पूरी कोशिश थी कि ये जो आर्जी अमन है ये एक मुस्तकिल अमन में तब्दील हो, ताकि इस खित्ते में एक स्टेबिलिटी आ सके। और उसमें पाकिस्तान ने बहुत, मतलब लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट कहना तो छोटी बात होगी, पहले दिन से पाकिस्तान की एक कोशिश थी और क्या हम इस जंग को किसी तरह बंद करवाएं। उसमें हमारा इंटरेस्ट था, इस पूरे खित्ते का इंटरेस्ट था। और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि ये इसलिए बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है क्योंकि देखें हमारा चैलेंज क्या था। पाकिस्तान का चैलेंज था कि हमारा उन कुव्वतों से मुकाबला था जो कि चाह रहे थे कि ये जंग चलती रहे, बल्कि सिर्फ चलती ना रहे, ये जंग बढ़े, ये मशरिक़ वस्ता तक फैले, ताकि इसमें जब ईरान पर हमले हों, ईरान जवाबी हमला करे गल्फ़ कंट्रीज़ पे, तो वहाँ से भी रिस्पॉन्स आए और पूरा ये क्योस यहाँ पे फैल जाए। तो ये अज़ाइम थे, और ये अज़ाइम किसके थे? ये अमेरिका के हार्ड लाइनर्स के अज़ाइम थे। उनके डिफेंस सेक्रेटरी हों, पीट हेग्सेथ, इवेंजेलिकल्स, जिनकी सपोर्ट, जिनका वोट जो है डोनाल्ड ट्रंप के साथ है, ये उनकी ख्वाहिश थी। ये अमेरिका के सबसे बड़े और पुरएतमाद इत्तेहादी इसराइल और उनके वज़ीर आज़म नेतन्याहू, उनकी काबीना, उनकी एक ख्वाहिश थी कि जंग किसी तरह फैले। तो यानी कि एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप के कान में ये एडवाइसेस आ रही हैं कि आप इस जंग को जारी रखें। स्पॉयलर्स अपना किरदार अदा कर रहे हैं कि कभी इसराइल जो है ईरान पे हमला करता है, ईरान जवाबी कार्रवाई करेगा तो उससे शायद एस्केलेशन हो जाए। तो एक तरफ कान में उनके अपने हार्ड लाइनर्स, उनका अपना वोट बैंक नेतन्याहू के जंग जारी रखने का कह रहे हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान को ये एफर्ट करनी थी कि किसी तरह इस जंग को सलूशन की तरफ लेके जाएं। और क्योंकि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने तो ऑब्वियसली इसमें किरदार अदा किया, लेकिन क्योंकि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट था प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ, ही मैं आपको बता रहा हूँ, डायरेक्ट उनका कॉन्टैक्ट था। ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हैं कि डे टू डे बेसिस पे जब उनसे बात हो रही हो तो वो जो कॉन्टैक्ट है वो आपको एक एज देता है कि जब दूसरी तरफ से नेगेटिव वॉइसेस आ रही हो तो आप उनको कायल कर सकें
کہ یہ جنگ نہ اس خطے کے حق میں ہے نہ امریکہ کے حق میں ہے، کیونکہ اوبویسلی اس خطے میں کئی ممالک ایسے ہیں جو کہ امریکہ کے اتحادی ہیں، امریکہ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، امریکہ ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کرتا ہے. تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جس قسم کا چیلنج تھا نا اس میں پاکستان نے جو ہے وہ ابو دا ویٹ جا کے کہہ سکتے ہیں آپ کے پنچ کیا ہے. اچھا، تو جب یہ ڈسکشن اسٹارٹ ہوئی تو آن اے لائٹر نوٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں آج صحافیوں کے ساتھ ایک پرینک بھی ہو گیا، کیونکہ obviously جو پہلا سوال تھا وہ اس پیس ڈیل کے حوالے سے تھا کہ کیا پاکستان اس ورچوئل اجلاس میں تھا، پاکستان جو ای سگنیچر ہوئے اس کا حصہ تھا، اور پاکستان کیا جنیوا بھی جائے گا اس کا حصہ ہوگا. تو ایک سوال ہوا، تو جو سیکورٹی آفیشل تھے جو بریف کر رہے تھے ساری سچویشن پہ، انہوں نے کہا اس بارے میں جتنے بھی سوال ہیں نا وہ سب کر ڈالیں. تو جو مختلف صحافی تھے، کسی نے پوچھا کہ کیا پاکستان جنیوا جائے گا، پاکستان اس کا پارٹ ہوگا، کیا اسرائیل جو ہے وہ سبوٹاج تو نہیں کرے گا اس ڈیل کو، کیا لبنان بھی اس جنگ کا حصہ ہے، لبنان کے آرمی چیف پاکستان میں موجود تھے، کیا اس کا بھی اس سے کوئی لنک ہے، کیا پاکستان ان کے ساتھ بھی کوئی سیکیورٹی ارینجمنٹ کرنے جا رہا ہے، پاکستان کو ڈیویڈنڈز یعنی کہ فوائد کیا ملیں گے اگر ایران اور یو ایس پیس ڈیل ایک مستقل ہوتی ہے، کیا ہمیں ایران سے کوئی گیس مل سکے گی، کیا ہم اور ان سے ٹریڈ کر سکیں گے، یہ ڈرافٹ کس نے کیا. یہ سارے سوال جب ہو گئے تو ان سیکیورٹی آفیشل نے کہا کہ دیکھیں پاکستان اس پورے سینیریو میں ایک میڈیٹر ہے، اور بطور میڈیٹر ہماری کچھ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، کچھ آبویسلی ایک کانفیڈینشیلٹی ایلیمنٹ ہوتا ہے جو ہمیں برقرار رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ جو اس پہ فریق ہیں یعنی کہ امریکہ ہو گیا، اسرائیل ہو گیا، ایران ہو گیا، وہ تو اپنے مطلب کی خبر لیک کریں گے اور بات بھی کریں گے، اس پہ بیانات بھی دیں گے، لیکن پاکستان یہ نہیں کر سکتا کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ایک میڈیٹر ہے، اور میڈیٹر کی کچھ سینسٹیوٹیز ہوتی ہیں. تو جتنے بھی سوال ہوئے تھے اس کا انہوں نے کہا میں جواب نہیں دے سکتا. اور آئی تھنک یہ پوزیشن جو ہے نہ صرف پاکستان کی جو سیکیورٹی آفیشلز ہیں ان کی رہی ہے، بلکہ جو حکومت پاکستان آن دا سول سائڈ ہے ان کی بھی یہی پوزیشن رہی ہے کہ پاکستان اس پہ زیادہ کچھ نہیں کہے گا. کوئی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے موفا کی طرف سے آ جاتا ہے، یا اوبویسلی ایز آئی سیڈ ایران اور امریکہ تو اس پہ بیانات دے ہی رہے ہوتے ہیں، تو وہاں تو آپ آفیشلی ان کو کوٹ کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان کا فارن آفس، پاکستان کے وزیر اعظم دے وہ ویری ٹائٹ لپڈ اباؤٹ اٹ. اور میں آپ کو ذاتی طور پہ بتا سکتا ہوں کہ میں نے اس جنگ کے دوران اور پاکستان کے اس رول کے دوران جو ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر ہیں پاکستان کے اسحاق ڈار، ان سے ملٹیپل ٹائمز رابطہ کیا، ان سے کبھی کچھ پوچھنے کی کوشش کی، کبھی ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ ٹی وی پر آئیں، یہ بڑی اچیومنٹ ہے جب پاکستان نے ایک ٹیمپریری سیز فائر حاصل کر لیا تھا، اور جو بھی اپڈیٹس ہو رہی ہوتی تھی. لیکن اسحاق ڈار صاحب نے بھی بار بار مجھے یہی کہا کہ دیکھیں ہم ایک میڈیٹر کے طور پہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے، وی ہیو ٹو کیپ اے بیلنس. یہ نہیں لگنا چاہیے کہ ہمارا جھکاؤ یا امریکہ کی طرف ہے یا ایران کی طرف ہے، تو بڑے اس میں سینسٹیوٹیز انوالو ہیں. اور جس قسم کے سوال ہوئے تو سیکورٹی آفیشل نے یہ کہا کہ آپ لوگوں کے جو سوالات ہیں وہی بتاتے ہیں کہ یہ کتنا کمپلیکس سچویشن ہے، کتنا کمپلیکس سینیریو ہے، کیونکہ یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ جنگ شروع ہوئی 28 فروری کو، یہ 40 سال 4 دہائیوں پرانا معاملہ ہے. 1979 میں جب انقلاب ایران ہوا تو اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سچویشن تھی. تو خیر پرینک یہ تھا کہ جب اتنے سارے سوال ہو گئے تو انہوں نے کسی سوال کا جواب نہیں دیا. انہوں نے کہا نہ پہلے اس پہ ہم نے بات کی ہے اور نہ آپ اس پہ بات کریں گے، بلکہ مجھے یاد ہے اس سے پہلے بھی ایک بریفنگ ہوئی تھی جس میں باقاعدہ ٹی وی چینلز کو یہ کہا گیا تھا کہ جو کریڈیبل نیوز چینلز ہیں، CNN، ایکزیوس، BBC ایکسیکٹرا، اس میں ضروری نہیں آپ سمجھتے ہو کہ سارے کے سارے کریڈیبل ہو، بٹ یہ وہ چینلز ہیں جن کے اوبویسلی ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہے ایرانی سورسز سے بھی اور امریکن سورسز سے بھی، تو بہت ساری خبریں وہاں سے آتی تھی. تو اس وقت بھی جو ہے حکومت پاکستان اس چیز کو یہ کہہ رہی تھی میڈیا چینل سے کہ اس بات کو اوائڈ کریں کہ آپ ان چینلز کو بھی کوٹ کریں، اور اس کی وجہ یہ بتا رہے تھے وہ کہ بہت سارے اپنے انٹرسٹ بھی ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ یہ ایک نون فیکٹ ہے کہ اسرائیل کا انفلوئنس بہت زیادہ ہے ویسٹرن میڈیا پہ. تو ویسٹرن میڈیا میں جو بھی خبر پلانٹ ہوتی تھی یا لیک کی جاتی تھی ان کو، اس میں کہیں نہ کہیں ایک عنصر ہوتا تھا ایک ویسٹڈ انٹرسٹ کا کہ شاید یہ اسرائیل کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے. تو اسی لیے یہ جو مختلف بریفنگز ہوئی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ اوائڈ کریں کہ ان خبروں کو نہ کریں. بہرحال ہم نے تو اپنے پروگرام پہ کوشش کی کہ جو ہمیں پتہ تھا اوتھینٹک خبر ہے یا جس کو ہم سیکنڈری چیک کر سکتے تھے، ڈبل چیک کر سکتے تھے، وہ خبر ہم نے اپنے پروگرام میں ضرور کی. خیر ایک بات انہوں نے ضرور کی، کیونکہ یہ بھی ایک سوال تھا اسی ایشو پر کہ پاکستان کا بینیفٹ کیا ہے، پاکستان کو کیا ڈویڈنڈ حاصل ہوگا، کیا اقتصادی طور پہ امریکہ سے کچھ ملے گا، کیا اقتصادی طور پہ ایران سے کچھ ملے گا. تو اس کا بڑا امپورٹنٹ جواب تھا. انہوں نے کہا دیکھیں فیلڈ مارشل کا اس میں ایک سنگولر انٹرسٹ تھا، اینڈ دیٹ واز پیس اینڈ اسٹیبلٹی آف پاکستان اینڈ پیس اینڈ اسٹیبلٹی آف دس ریجن. یہ جو تھا نا دس پراسپیرٹی واز دا پیراماؤنٹ، اس کے علاوہ کوئی جو ہے ہمارا مطلب نہیں تھا. اور یہ سوال بار بار اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ماضی میں جب بھی پاکستان نے کوئی پاور بروکر کرنے کی کوشش کی ہے تو کوئی نہ کوئی چیز ہم لیتے ہیں نا، کہ ہم نے کوئی ایسٹس لے لیے، کوئی ویپنز لے لیے امریکہ سے، F-16 کا معاہدہ ہو گیا،
या कोई पैसे पकड़ लिए हमने, ये हम करते रहे। तो इसका बड़ा दो टोक जवाब था कि व्हाट इज़ ड्राइविंग अस राइट नाउ इज़ दैट वी वांट पीस एंड स्टेबिलिटी इन द रीजन। कोई हमारा और इंटरेस्ट नहीं है कि हम फौरी तौर पे इकनॉमिक बेनिफिट ले रहे हैं। हाँ, ये बात ज़रूर की गई कि ऑब्वियसली जब ये जंग छिड़ी सब ने देखा गैस और ऑयल प्राइसेस कितनी बढ़ गई और उससे पाकिस्तान में एक आम आदमी मुतासर सबसे ज़्यादा हुआ, लेकिन एक अमीर तबका, एक इंडस्ट्री, एक फैक्ट्री, वो सब मुतासर हुए। पाकिस्तान की जो मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन है वो मुतासर हुई। तो उसके डिविडेंड पाकिस्तान को ज़रूर मिलेंगे, बट पाकिस्तान स्पेसिफिकली कोई एक टारगेट के पीछे नहीं था कि हमें जो है इससे कुछ हासिल हो जाएगा। हाँ, एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि की गई कि इस पूरे रीजन में अगर पीस आएगा तो उससे ऑब्वियसली पाकिस्तान को भी बहुत ज़्यादा फायदा होगा, जैसे दूसरे मुमालिक को होगा। एक और बात इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान ने डे वन से इसमें किरदार अदा किया और ऑब्वियसली एक खदशा ये था कि उम्मत मुस्लिमा में जब ये जंग छिड़ेगी बहुत ज़्यादा एस्केलेट हो जाएगी, लेकिन इस दौरान कोई और सामने नहीं आया। पहले भी मैं कहता रहा हूँ, ईरान के इतने सारे इत्तेहादी हैं, चाइना है, रशिया है जो शायद उनको बैकग्राउंड सपोर्ट भी दे रहे थे, इंडिया है। इंडिया तो खैर अजीब उनका किरदार था कि मोदी जाते हैं नेतन्याहू से मुलाकात करते हैं और अगले कुछ दिनों में ये जंग शुरू हो जाती है। तो कोई भी इत्तेहादी सामने नहीं आ रहा था या कोई भी जो और फरीक है वो सामने नहीं आ रहा था, और पाकिस्तान ने तब ये किरदार अदा किया। तो उसका भी आज जिक्र हुआ कि उम्मत मुस्लिमा की एक लड़ाई थी, फैल जाती, तो उसमें पाकिस्तान ने जो है बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार अदा किया, और उस वक्त किया जब स्पॉयलर्स अपना किरदार अदा कर रहे थे और कॉम्पिटेंस, कैपेसिटी और ड्राइव थी जिसकी वजह से हुआ। लेकिन ख़ास तौर पे आज जो है वो शुक्रिया भी अदा किया गया कतर का, एंड कतर हैज़ प्लेड अ बिग रोल, क्योंकि आपको पता है जब भी ऐसा लग रहा था कि शायद ये सेटलमेंट नहीं हो सकती, पीस डील नहीं हो सकती, तो कतर ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इनफैक्ट जिस दिन शहबाज शरीफ साहब ने अनाउंस किया उस दिन भी जो है कतरीज़ वो मौजूद थे वहाँ पर, उनके अपने वज़ीर आज़म जो है मौजूद थे ईरान में, और उन्होंने जो है इस डील को फाइनलाइज करने में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इसके अलावा इजिप्ट, सऊदी अरब की बहुत तारीफ़ की गई कि सऊदी अरब ने बड़ा रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया, क्योंकि कई मरतबा जब सऊदी अरब पे हमले हुए तो पाकिस्तान वाज दैट कंट्री जिसने सऊदी अरब को इस चीज़ पर कन्विंस किया कि अगर इस पे जवाबी हमले किए गए तो ये सिचुएशन ज़्यादा वर्स ऑफ होगी। तो पाकिस्तान ने ये भी किरदार अदा किया, सऊदी ने बड़ा रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया, यूएई को भी बड़ा क्रेडिट दिया गया, क्योंकि इस पूरी जंग में हमने देखा है कि अगर आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के किसी से ताल्लुकात जो है वो अच्छे ना रहे हों, मैं ये नहीं कह रहा बुरे हो गए, लेकिन अच्छे ना रहे हों, तो वो यूएई है, क्योंकि इस दौरान पाकिस्तान ने $3 अरब यूएई के वापस किए जो उनका तकाजा था। ये तात आती रही कि पाकिस्तानी जो यूएई में मौजूद हैं वो जो भी वायलेशंस कर रहे हैं उनके कवानीन की, उनको वापस भेजा जा रहा है, इस तरह की तात आई। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि सेक्टेरियन बेसिस पे जो है भेजा जा रहा है, ऑल्दो पाकिस्तान और यूएई अथॉरिटीज़ इसको डिनाई कर रही हैं। लेकिन ऑब्वियसली हमारे जो ताल्लुकात हैं यूएई के साथ वो आइडियल तो नहीं है, वो ताल्लुकात तो नहीं है जो शायद कुछ साल पहले तक थे, लेकिन यूएई का भी बड़ा जो है उनके किरदार का जो है बड़ा सराहा गया आज इस ब्रीफिंग में। फिर जो है एक सवाल इंडिया के हवाले से हुआ, इसी पस मंज़र पर बैकग्राउंड यही था कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान को एक मखसूस तरीके से देखता है, उसने बड़ी कोशिश की पाकिस्तान के किरदार को जो है नेगेटिवली पोर्ट्रे करे। तो उसमें जो है ये कहा गया आज कि इंडिया जो है वो हमेशा एक ख़ास एंगल से पाकिस्तान को देखता है, उनके जो पॉलिटिशियंस हैं उनको कोई खार है पाकिस्तान से, ठीक है, इसीलिए हर पॉलिटिकल पार्टी पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश करती है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान की क़यादत के ख़िलाफ़। और ये एक जुमला वहाँ पे कहा गया कि इंडिया इज़ ग्रेट विदाउट एनी ग्रेटनेस, इंडिया इज़ ट्राइंग टू शाइन विदाउट एनी शाइन, यानी कि दे कॉल देमसेल्व्स शाइनिंग इंडिया विदाउट एनी शाइन। और फिर ये बताया गया कि इंडिया जो है वो कैसे डिप्लोमेटिकली और मिलिटरीली एक्सपोज हुआ है मार्का हक में। पाकिस्तान ने ऑब्वियसली उनको शिकस्त दी और डिप्लोमेटिकली भी इंडिया इस पूरे एपिसोड में कोई किरदार अदा नहीं कर सका, तो उनके जो किरदार है उस पर भी जो है वो बात की गई। और फिर ऑब्वियसली इंडिया और ईरान के ताल्लुकात के हवाले से बात हुई, तो इस पर जो है ये बताया गया कि और मेरे ख्याल से दुरुस्त बताया गया कि हर मुल्क के जो है डिफरेंट इंटरेस्ट होते हैं। ईरान और इंडिया के ताल्लुकात बहुत बेहतर रहे, लेकिन इस जंग में हमने देखा उनमें इतनी कुर्बत नहीं नज़र आई, क्योंकि हर मुल्क का एक इंडिपेंडेंट ताल्लुक होता है, उसके अपने इंटरेस्ट होते हैं, वो सिक्योरिटी इंटरेस्ट हो सकते हैं, वो इकनॉमिक इंटरेस्ट हो सकते हैं। तो उसमें भी जिक्र हुआ, पाकिस्तान की मिसाल दी गई कि अगर पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के चाइना से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं तो पाकिस्तान के यूएस से भी अच्छे ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान के अगर सऊदी अरब से अच्छे ताल्लुकात हैं तो पाकिस्तान के ईरान से अच्छे ताल्लुकात हैं, जो कि इस वक्त प्रूव भी हुआ है। फिर मैं ज़रा आता हूँ, कुछ और टॉपिक्स पर बात हुई, लेकिन ख़ास तौर पर जो कश्मीर का इशू है उस पर बात हुई, क्योंकि देखिए पाकिस्तान में इस वक्त एक डिबेट ये चल रही है कि जहां एक्सटर्नल इश्यूज़ पे पाकिस्तान एक सालिस का किरदार अदा कर रहा है, पाकिस्तान जो दुनिया की बड़ी जंग है उसको रुकवाने की कोशिश कर रहा है,
تو کیا وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت ایک سچویشن ہے، چاہے وہ بلوچستان کی ہو، کے پی میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو، ٹی ٹی پی کی ہو، افغانستان کی ہو، یا اس وقت کچھ عرصے پہلے آپ نے ٹی ایل پی کی سچویشن دیکھی تھی، اور اب آزاد کشمیر میں جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کا جو صورتحال ہے اس کو جس طرح ڈیل کیا جا رہا ہے، تو ایک اس پہ سوال ہو رہا ہے کہ جب ہم ایکسٹرنلی اتنا کچھ کر سکتے ہیں، بات چیت پہ فوکس ہے ہمارا کہ یار اس ایسکیلیشن کو ختم کرو، اس جنگ کو بات چیت کے ذریعے ختم ہو، تو ہم اپنے لوگوں سے بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ تو یہ آج مدعا جو ہے نا کافی زیادہ ڈسکس ہوا. اتنے کھل کے سوال تو نہیں ہوئے بٹ لباب اس کا یہی تھا کہ جب پاکستان ایکسٹرنلی اتنا کچھ کر رہا ہے تو انٹرنلی اپنے لوگوں کے ساتھ کیوں نہیں ڈائلاگ کر رہا. تو اس پہ جو ہے کافی لمبی ڈسکشن ہوئی اور میں ذرا کچھ سوالات جس نوعیت کے تھے میں بتا دوں آپ کو. مثال کے طور پہ یہ سوال ہوا, میں نام کسی کا نہیں لے رہا کیونکہ آبویسلی بیک گراؤنڈ بریفنگ تھی اور بیک گراؤنڈ انفارمیشن ہے, تو جب تک کنسنٹ نہ ہو ان صحافیوں کا کہ انہوں نے کیا سوال کیے, یہ مناسب نہیں ہوتا کہ ان پہ بات کی جائے. تو جیسے ایک سوال میں حوالہ دیا گیا ایک بڑے سینئر جرنلسٹ کا کہ انہوں نے کہا ہے کہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ, ان سے بڑا سختی سے ڈیل کیا جائے گا. پھر یہ سوال ہوا کہ پیراملٹری کا رول وہاں پر کیا ہے اور کن رپورٹس کی بنیاد پہ یہ کہا گیا کہ ان کے تعلقات انڈیا سے ملتے ہیں, طالبان انڈیا سے ملتے ہیں یا وہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف کام کر رہے ہیں. ان کی رپورٹس کا حوالہ حکومتی عہدیدار دیتے رہے, تو یہ کون سی رپورٹس ہیں. پھر یہ سوال کیا گیا ایک خاتون صحافی کی طرف سے کہ میڈیا کا بالکل بلیک آؤٹ ہے وہاں پہ, انٹرنیٹ بند ہے, فوڈ شارٹیجز ہو رہی ہے, کوئی انفارمیشن نہیں آ رہی ہے, اس پر سوال کیا گیا ان سے. پھر ہم نے دیکھا کہ دو مختلف جرنلسٹ وہاں پہ تھے, ان کا آپس میں ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ مختلف پوائنٹ آف ویو تھا. ایک صحافی نے کہا جن کا تعلق آزاد جموں کشمیر سے تھا کہ مظفر آباد اور دیگر علاقوں میں جو ہے وہاں پہ ہمیں امن نظر آ رہا ہے, کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے, صرف لاورا کوٹ جو ہے ایشو ہے اور ان سے کیسے ڈیل کیا جائے گا, راولا کوٹ میں جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں. تو ایک دوسرے صحافی انہوں نے کہا کہ مظفر آباد کے حوالے سے شاید ان کے پاس درست انفارمیشن نہیں ہے کیونکہ وہاں پر بھی جو ہے اس وقت مختلف جو فوڈ شارٹیجز ہیں, لوگوں کی نقل و حرکت جو ہے وہ رک چکی ہے, اور سننے میں آ رہا تھا انہوں نے کہا کہ کریک ڈاؤن وہاں پہ بھی کیا جائے گا. تو یہ مختلف نوعیت کے جو ہے سوال وہاں پر ہوئے, جس کا جواب یہ دیا گیا کہ یہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے ان کے ساتھ جو یہ ایپیسوڈ ہے یہ آج کا نہیں ہے. ایک تو ہمیں بھی پتہ ہے کہ پچھلے سال ایک معاملہ ہوا تھا 12 سیٹس کے حوالے سے, جب ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی اور اس انڈرسٹینڈنگ کے بعد یہ دیکھا گیا کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی وہاں پہ آ گئی آزاد جموں کشمیر میں, ان کے کچھ مطالبات 38 میں سے پورے کیے گئے, کچھ انڈر پروسیس ہیں, اور ایک جو 12 سیٹوں والا معاملہ تھا مہاجرین کی اس پر اس وقت یہ پروٹیسٹرز جو ہے خاص طور پہ احتجاج کر رہے ہیں. تو ایک تو بتایا گیا کہ پاکستان کی ایک پوری جو تاریخ ہے اس میں کشمیر کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. پاکستان کی انڈیا کے ساتھ جو جنگیں ہوئی ہیں, چاہے وہ 48 کی جنگ ہو, چاہے وہ 65 کی جنگ ہو, چاہے 71 کی جنگ ہو, چاہے کارگل کی جنگ ہو یا مارکہ حق ہو, اس میں کشمیر میں جو ہے پاکستان نے جا کر لڑا ہے. اور قیوم بریگیڈ کا ذکر ہوا, جو لوگ نہیں جانتے سردار عبدالقیوم 1947-48 میں جب جنگ کا آغاز ہوا تھا تو یہ وہ بریگیڈ تھی جس نے لیڈ لی تھی اور عبدالقیوم جو ہے اس کے کمانڈر تھے, اور آزاد کشمیر کا یہ بریگیڈ تھا جس نے جا کے تقریباً 18 مہینے تک جو ہے جنگ لڑی تھی اور لائن آف کنٹرول کا ایک بڑا حصہ پاکستان کو اس میں ملا تھا. تو یہ بتایا گیا کہ پاکستان کا جو ہے ہمیشہ وہ ایک انٹرسٹ ہے کشمیر کے ساتھ, اور کشمیری بھی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ آ کے جڑیں گے. آگے یہ بھی بتایا گیا کہ پاکستان کی فوج میں اگر کسی ایک خطے سے سب سے زیادہ لوگ ہیں تو وہ کشمیر ہیں, تقریباً 40,000 آفیسرز اور جوان ملا کر کشمیر سے آتے ہیں, اور تقریباً 1 لاکھ ایسے جوان اور آفیسرز ہیں جو کہ ریٹائرڈ ہیں جن کا تعلق کشمیر سے تھا. تو جو پہلے شہید تھے پاکستان آرمی کے ان کا تعلق بھی کشمیر سے تھا. تو یہ اسٹیبلش وہاں پہ کیا گیا کہ پاکستان جو ہے جو بھی فیصلہ ہو رہا ہے ریاست کر رہی ہے وہ ان دا انٹرسٹ آف کشمیر کر رہی ہے, ان کے خلاف نہیں کر رہی ہے. اچھا, اس میں ایک دو سوال یہ اٹھے کہ پھر اس وقت جو ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے. تو اس میں ان کا نقطہ نظر یہ ان کا نقطہ نظر ہے کہ بی جے پی نے بڑی کوشش کی ہے پیسہ دے کے, ریسورسز دے کے, کہ جو انڈین آکیوپائڈ کشمیر ہے, مقبوضہ کشمیر جو ہے وہاں پہ لوگوں کو خریدا جائے, وہاں پہ ان کی لائلٹیز لی جائے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں مکمل ناکامی ہوئی ہے. اس سے پہلے ملٹری ایکٹ کے ذریعے کوشش کی گئی کہ پاکستان کو نقصان پہنچائے اور اوبویسلی جو انڈین آکیوپائڈ کشمیر ہے وہاں پہ اپنی گرفت کو مضبوط کیا جائے. تو آج یہ بتایا گیا کہ کیونکہ اس میں ان کو ناکامی ہوئی ہے لہٰذا اب ان کے پاس جو ایک ڈیفالٹ آپشن ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان میں ایسے گروپس کو سپورٹ کیا جائے جو حقوق کی بنیاد پر, رائٹس کی بنیاد پر جو ہے وہ مطالبات رکھتے ہیں, لیکن اصل میں ان کے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں. اصل میں ان کا مقصد ہے کہ جو انڈیا کے مقاصد ہے اس کو پورا کرنا, یعنی کہ کیوس اور ایک افراتفری کی سچویشن جو ہے وہ کریٹ کرنا.
اور اس پر بھی ان سے سوال ہوئے کہ، اور یہ میں نے سوال ویسے رانا ثناءاللہ اور دیگر لوگوں سے بھی کیا ہے، کہ جن لوگوں کے ساتھ ایک ہفتہ پہلے آپ بیٹھ کے مذاکرات کر رہے تھے، اگر آپ کو پتہ تھا کہ یہ کوئی انڈین ایجنٹس ہیں یا انڈیا کے لیے کام کر رہے ہیں، اگر آپ کے یہ دعوے درست ہیں تو آپ بات کیوں کر رہے تھے ان سے؟ کیونکہ ایسا تو نہیں ہے نا کہ ڈائلاگ ختم ہوا 3 دن بعد آپ کو احساس ہو گیا کہ نہیں یہ تو سارے ایجنٹ ہیں اور یہ تو کشمیر میں جو ہے وہ انڈیا کا ایجنڈا ٹو کر رہے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا. آپ کے پاس پہلے سے انفارمیشن ہوگی، اور اگر آپ کے پاس یہ انفارمیشن تھی تو پھر آپ ان سے بات کیوں کر رہے تھے؟ تو اس پر آج جو ہے سوال بھی ہوئے اور جواب بھی دیا گیا اس کا کہ ایسا نہیں ہے کہ ان کے علم میں نہیں تھا. یہ سیکیورٹی آفیسرز نے بتایا ہے کہ جو بھی ان کے حقائق تھے وہ ہمیں پہلے سے معلوم تھے، لیکن پاکستان کیونکہ ایک جمہوری کنٹری ہے، لہٰذا ایک ڈائلاگ کا پروسیس، ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے جو پہلے اڈاپٹ کیا جاتا ہے. اور یہ اندازہ تھا پچھلے سال کہ جب ان کی ڈیمانڈز آئی تو یہ ڈیمانڈ اگر مان لی بھی جائیں گی تو بھی کچھ نہیں ہوگا، یہ پھر کوئی اور ڈیمانڈ لے کر آ جائیں گے. اور پھر ان کے مطابق، سیکیورٹی آفیسرز کے مطابق ہوا بھی ایسے ہی کہ سیاسی ایک پروسیس شروع ہوا، ان کے ساتھ بات چیت ہوئی، ان کو کہا گیا کہ آپ اے پی سی میں بیٹھیں، ان کو کہا گیا آپ الیکشن کا حصہ بنے، لیکن وہ اس کے لیے تیار نہیں ہوئے. وہ بضد تھے کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے ان 12 سیٹوں کے حوالے سے، لیکن ان کا مقصد کچھ اور تھا. اور اسی لیے وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو پتہ تھا کہ اس کا اینڈ یہی نکلنا ہے، لیکن ہم چاہتے تھے کہ ان کا جو چہرہ ہے یہ ایکسپوز ہو سب کے سامنے، اور وہ اسی صورت میں ہونا تھا. پبلک نے اسی وقت ماننا تھا جب یہ ایک کے بعد ایک ڈیمانڈ رکھتے اور اس کے بعد پتہ چل جاتا ہے کہ اصل میں ان کے مقاصد کیا ہے. تو یہ ایک ان کا پوائنٹ آف ویو تھا. بہرحال اس میں ایک کنٹری پوائنٹ آف ویو یہ ہے، جیسے میں نے کہا کہ جب اتنے سارے فرنٹ آپ کھول رہے ہوتے ہیں تو چاہے کتنا بھی طاقتور ملک ہو، اکثر آسان ہوتا ہے بیرونی قوت سے لڑنا، کیونکہ بیرونی قوت میں آپ ایک یونائٹڈ ملک ہوتے ہیں، آپ یکجا ہوتا ہے. جیسے ابھی مارکہ حق تھا، کیا اس میں پاکستان تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، نون لیگ، فضل الرحمان سبھی ایک پلیٹ فارم پہ نظر آئے، کیونکہ آپ کو پتہ تھا ہمارا ایک دشمن ہے اور اس کے خلاف ہم نے یونائٹ ہونا ہوتا ہے. انٹرنل جب پرابلمز ہوتے ہیں، بلوچستان کا ہو، کے پی کا ہو، پی ٹی آئی کا ہو، ٹی ایل پی کا ہو یا کوئی اور ہو، اس کو جب آپ اتنے سخت طریقے سے ڈیل کرتے ہیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ پورے ملک کو اس پہ یونائٹ کر سکیں. کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ڈیفیکشنز ہوتی ہیں، کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ریاست کے خلاف یا حکومت کے خلاف لوگوں میں جو ہے ایک منفی تاثر ابھر رہا ہوتا ہے. تو اس کا بیسٹ طریقہ تو یہی ہے کہ آپ بات چیت کریں اور بات چیت کے ذریعے اس کو حل کریں. لیکن فی الحال اس حکومت کی، اس رجیم کی جو پالیسی ہے وہ بڑی ایویڈنٹ ہے کہ اگر کوئی ایسا احتجاج ہوگا جس سے کسی ایک عام آدمی کی زندگی متاثر ہوگی تو پھر اس کو سختی سے ڈیل کیا جائے گا. اچھا، اس پہ تو میں اور میرے خیال سے بہت سارے لوگ متفق ہوں گے جو کبھی نہ کبھی پاکستان میں کسی دھرنے میں، کسی احتجاج میں پھنس چکے ہیں، کہ جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جو ایک لبرٹی ہے، آپ کا جو فریڈم ہے، وہ کسی اور کے احتجاج کی وجہ سے متاثر ہو رہا ہے تو پھر آپ کو بڑا غصہ آتا ہے، اور یہ حرکت غلط ہے. اور اسی لیے دنیا میں ہم دیکھتے ہیں ایک سویلائز احتجاج ہوتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسا احتجاج ہے، کیا اس کو ڈیل کرنے کا یہ طریقہ ہے جس میں جانی نقصان ہو جائے، جس میں کنفرنٹیشن اتنی بڑھ جائے؟ میرے خیال سے یہ ایک ایسی پالیسی ہے جس پہ حکومت جو ہے اس کو ریویو کر سکتی ہے. اینڈ ایز آئی سیڈ، بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بھی اس کو ریویو کر رہی ہیں، لیکن جو میرے خیال سے ہماری سیکیورٹی سائڈ ہے اس کا پوائنٹ آف ویو بڑا کلیئر ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں ہو سکتی انلیس اینڈ انٹل یہ بالکل جو ہے وہ ایک نارملائز پالیٹکس کریں، نارمل ان کا احتجاج ہو. نارمل سے مطلب ایسا نہیں ہو کہ دکانیں بند کرنی ہے، فلانا ہونا ہے. اور آج یہ بھی بات کی گئی، کیونکہ جیسے میں نے کہا ایک صحافی کا سوال تھا، وہاں پہ فوڈ شارٹیجز ہیں، ناکہ بندی ہے، لوگ جا نہیں سکتے، نقل و حرکت رکی ہوئی ہے. تو یہ بھی کہا کہ یہ کسی سیکیورٹی آفیسرز کی وجہ سے نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں، دھرنا دے رہے ہیں، وہ وہاں پہ کھانا پینا نہیں آنے دینے جا رہے. اور جو اوبیسلی سپلائرز ہیں، جو ٹرک لے کے جانا چاہتے ہیں، وہ بھی رسک نہیں لیں گے کہ اس صورتحال میں وہاں جا کے وہ چیزیں سپلائی کریں، کیونکہ ان کو اپنی جان اور اپنے مال کا خدشہ ہے. اور اس کی مثال ایسے دی کہ جو دکان وہاں پہ کھول رہا ہے، زبردستی دکانیں بند کروائی گئی ہیں. ان کے مطابق، آفیشلز کے مطابق زبردستی دکانیں بند کرائی گئی ہیں، جو دکان کھولتا ہے اس کو جلا دیا جاتا ہے. اچھا، آج کچھ ویڈیوز بھی دکھائی گئی اور بڑی خوفناک ویڈیوز تھی، اور اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس قسم کا احتجاج جس میں آپ پولیس والوں، سیکیورٹی آفیسرز کو ماریں، یہ نہیں ہو سکتا. اور ویسا یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ عام شہریوں پہ جو ہے سیکیورٹی آفیسرز جو ہے وہ تشدد کر رہے ہو، یا ان کے اوپر جو ہے اس قسم کا تشدد ہو رہا ہو یا ایکشن ہو رہا ہو جس سے ان کو زخمی ہونے کا خدشہ ہو یا ان کی جان کو خطرہ ہو. تو آج خیر 2 ویڈیوز دکھائی گئی. اے ایس پی ایک اسلام آباد سے تھے اور ایک کشمیر کے تھے، جن کو بری طریقے سے بے رحمی سے مارا ہے. ایک کی ٹانگ توڑ دی گئی جو اسلام آباد سے اے ایس پی تھے. ایک جو ہے جن کا تعلق کشمیر سے تھا، ان کو ہسپتال میں جب زیر علاج تھے وہاں سے نکال کے ان کو وہاں پہ ان کے کپڑے اتار کے ان کو مارا گیا. تو یہ بہت ہی بے رحمی سے ان کے اوپر تشدد کیا ہے، اور اس قسم کے احتجاج اور تشدد کی جو ہے نہ تو ہمارا آئین اجازت دیتا ہے، نہ قانون دیتا ہے، اور نہ ہی دینی چاہیے. اور ایسے لوگوں سے جو اس کا آپ کے پاس ایویڈنس ہے کہ وہ قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں، لوگوں کو ساتھ مار پیٹ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ تو ایکشن ہونا چاہیے.
अच्छा, एक इंटरेस्टिंग आज जो डिस्कशन थी वो मेरा सवाल था बजट के हवाले से कि डिफेंस बजट जो है वो इस मरतबा 2550 अरब से बढ़ाकर 3000 अरब कर दिया गया, और उसका एक पूरा प्रोसेस था। सूबों को इस बात पे कन्विंस किया गया कि आप अपना डेवलपमेंट बजट कम रखें, यानी कि जितना रवा माली साल में है उतना रखें, उससे बढ़ाएं ना, और जो इजाफी पैसा होगा वो आप वफाक को देंगे। और एहसन इकबाल और दीगर लोग ये बता चुके हैं कि जो वफाकी हुकूमत को एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा वो इंटीरियर मिनिस्ट्री और जो डिफेंस के मंसूबे हैं उनके लिए इस्तेमाल होगा। और बाद में हमने ये देखा भी, जो सबसे ज़्यादा इजाफा था अगर किसी एक हेड में हुआ हो तो वो डिफेंस बजट है। जैसे मैंने कहा 2550 अरब से वो बढ़कर 3000 अरब हो गया है, उसमें 450 अरब रुपए यानी कि 17.5% का इजाफा है। तो सवाल मेरा ये था कि हमें, हमारे सामने है दुनिया की सूरत हाल, वी हैव टू इन्वेस्ट मोर ऑन सिक्योरिटी। और जैसे हमने कहा कि हम पाकिस्तान में तो इंटरनल सिक्योरिटी भी एक इशू है, एक्सटर्नल भी है, तो हमें अपने चाहे असला हो चाहे हमारा इक्विपमेंट हो, हमें उसको अपडेट करना है। और ऑब्वियसली जब नकलो हरकत होती है फ़ौज की तो उसमें भी बड़ा पैसा लगता है, तो इसमें कोई शक की बात नहीं है कि हमें जो है ज़्यादा बजट की ज़रूरत है। सवाल मैंने ये भी पूछा कि इस वक्त कोई इमीडिएट थ्रेट भी है पाकिस्तान को और क्यों उसकी ज़रूरत महसूस की गई, तो इस पर बड़ा तफसील से जवाब दिया गया। मैं ज़रा आदाद व शुमार के साथ बताऊँ। एक तो उन्होंने कहा ऑब्वियसली कि इन्फ्लेशन एडजस्ट होती है हर साल, तो 6-6.5% का उसका भी इम्पैक्ट आ जाता है। बाकी हमें ये बताया गया कि जो बल्क ऑफ द बजट है, जो 3000 अरब का 85% है, वो ऑब्लिगेटरी एक्सपेंसेस पे खर्च होता है, यानी कि ऑब्वियसली जवानों और अफसरान की जो सैलरीज हैं, उनके पर्क्स हैं, राशन हो, पेट्रोलियम के अखराजात हो, मेंटेनेंस हो, यानी जो जो आपको पता है कि इसके बगैर तो चल ही नहीं सकती ना फौज या कोई भी इदारा, क्योंकि जब भी कोई सर्विस में होगा उसको सैलरी भी मिलनी है, उसके और जो पर्क्स हैं वो भी मिलने हैं, मेंटेनेंस, ऑयल और ये सब कुछ खर्चे पेट्रोलियम के होते हैं। तो उन्होंने बताया कि जो सिस्टम है फ़ौज का उसमें 85% तो यहाँ पे चला जाता है। सिर्फ 15% ऐसा है जो कि ऑब्वियसली प्रोक्योरमेंट या डेवलपमेंट पर खर्च होता है, यानी कि अगर आपने अपने मशीनरी को, अपने जहाज़ों को, अपने असले को वेल इक्विप करना है, उसको मॉडर्नाइज़ करना है, नया ख़रीदना है, तो उसके लिए जो खर्चे होते हैं वो सिर्फ 15% होते हैं प्रोक्योरमेंट और डेवलपमेंट के ऊपर। 85% जो है वो जो आपकी 5.5 लाख तकरीबन जवान हैं और कितने 30,000 ऑफिसर्स हैं, वो ऑब्वियसली उनके सैलरी के अखराजात हैं। तो ये ब्रेकअप भी बताया, मोरलेस उन्होंने कहा यही 30,000 ऑफिसर होंगे और 5.5 लाख जवान होंगे। तो उन्होंने कहा ये पैसा वहाँ पे खर्च होता है, और इसकी ज़रूरत इसलिए भी है क्योंकि हमारा जो एक पड़ोसी मुल्क है जिसको हम दुश्मन के नाम से भी जानते हैं, उनका जो बजट है वो $93 बिलियन का है, विच इज़ अ फैक्ट। $93 बिलियन का है। आई थिंक थर्ड या सेकंड लार्जेस्ट अगर दुनिया में किसी फौज का बजट है तो वो इंडिया का है, और ऑब्वियसली इंडिया की तो फौज भी हमसे बड़ी है। जितने हमारे टोटल फौज है उतनी तकरीबन उन्होंने मकबूजा कश्मीर में रखी हुई है, तो उनकी फौज भी बड़ी है, उनका बजट भी ज़्यादा है। लेकिन अगर उनका बजट ज़्यादा है तो ऑब्वियसली उनकी इकॉनमी पाकिस्तान से बहुत बड़ी है, आबादी के लिहाज से तो 6-7 गुना से बड़े हैं, लेकिन उनकी मईशत पाकिस्तान से बहुत बड़ी है। अगर हमारे रिजर्व जो है वो 400, अगर हमारी टोटल जीडीपी साइज 432 बिलियन है तो उनकी 4-4.5 ट्रिलियन की जीडीपी है, तो इट्स मैसिव, बहुत बड़ा फ़र्क है। और इसीलिए पाकिस्तान को भी ज़रूरत है कि अगर हमें अपना डिफेंस बजट बढ़ाना है, हमें अपना एजुकेशन बजट बढ़ाना है, हेल्थ बजट बढ़ाना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमारा भी पाए बड़ा हो, हम भी तरक्की करें। और इस पे आज एडमिशन भी था कि इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपना जो है एक पाए साइज़ उसको बड़ा करें, तो ऑब्वियसली शेयर बढ़ेगा, क्योंकि एक टेम्प्रेरी सेटअप हो सकता है, 1-2 साल के लिए शायद प्रोविंसेस आपको पैसा दे दें, आगे जाके क्या करेंगे। तो ये आज सारी बात बताई गई कि 15% जो है वो तो डेवलपमेंट में जाता है, बाकी 85% जो है वो जाता है फ़ौज के अपने अखराजात जो ऑब्लिगेटरी यानी कि ज़रूरी अखराजात है उसमें खर्च हो जाता है। अफ़गानिस्तान के हवाले से ये पूछा गया कि रिसेंटली हैबतुल्लाह जो कि अफ़गान तालिबान के अमीर हैं, उनका एक स्टेटमेंट भी आया था जिसमें उन्होंने एक डीम कंडेम किया था जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं, लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि दोबारा दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ हैं। तो ऑब्वियसली जो IPOs के नंबर हैं, तकरीबन 32,000 IPOs हुए हैं, एक दिन के 190 के आसपास ऑपरेशन होते हैं, IPO ऑपरेशन होते हैं। और इसकी वजह ये बताई गई कि दहशतगर्दी जो है वो पाकिस्तान में ख़त्म नहीं हुई है। तो जो भी है स्टेटमेंट्स हैं कि हमने TTP को जो है उनके ऊपर क्रैक डाउन किया है, उनको बॉर्डर एरिया से हटा दिया गया है, या कोई कंडेम कर रहा है, तो वो सिर्फ मुनाफिकत है और कुछ नहीं है, क्योंकि एज ऑफ टुडे अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान में। अच्छा, आज वो वीडियोस भी दिखाई गई जो सर्जिकल स्ट्राइक्स जो की गई हैं अफ़गानिस्तान में, चाहे बॉर्डर एरियाज़ हो या सेटल्ड एरियाज़ हो, उनके एमओ डिपोज़ पे, स्टोरेज साइट्स पर, या जो ठिकाने हैं दहशतगर्दों के उन पर। और ये वीडियोस वो हैं जो पहले भी टीवी पे दिखाई जा चुकी है, लेकिन मार्च तक हमने देखा था, जब ये हमने एग्रेसिवली स्ट्राइक करना शुरू की थी मिड मार्च तक, तो हमने देखा था पाकिस्तान में जो है दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ भी कम हो रही थी। और इसके बाद एक प्रोसेस चला चाइना के साथ, ज़राए तो ये बताते हैं कि वो मीडिएशन उन्होंने की, लेकिन ऑब्वियसली
कोई इत्तेफाक किसी बात पे नहीं हो सका और फिर हमने देखा दोबारा दहशतगर्दी के वाक़यात भी बढ़ते गए और पिछले एक हफ्ते में दोबारा पाकिस्तान ने जो है वो स्ट्राइक्स की अफगानिस्तान में जाकर, क्योंकि पाकिस्तान पे हमले दोबारा बढ़ रहे थे। तो ये कुछ चीज़ों पे बात हुई। इसके अलावा इंडस वाटर ट्रीटी, इस पर बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल हुआ कि एक हमारे सीनियर सहाफ़ी है, उन्होंने सवाल किया कि डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने ये बात कही है कि अगर इंडिया परसिस्ट करता है कि उसने डैम्स बनानी है उन वेस्टर्न रिवर्स पे जिनका कंट्रोल पाकिस्तान के पास होना चाहिए, पाकिस्तान बतौर लोअर राइपेरियन ये नहीं अफोर्ड कर सकता कि वहाँ पे डैम्स बन जाएं और वो पानी रोके पाकिस्तान का। तो ऐसे में डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि हमारे पास ये ऑप्शन होगा दैट वी विल स्ट्राइक देयर डैम्स। और ये बात आपको याद होगा जब इंडस वाटर ट्रीटी उन्होंने सस्पेंड की थी जंग के बाद, 2025 की जंग के बाद, तब पाकिस्तान ने जो मुख्तलिफ ऑप्शंस कहा था, पाकिस्तान ने कहा था हम शिमला मुआहिदा ख़त्म कर देंगे और पाकिस्तान ने ये भी कहा था अगर वहाँ पे डैम बनाए गए तो हम उनको मार गिराएंगे। तो इस स्टेटमेंट को आज दोबारा जो NSC में थी 2025 4 मई 2025 की, उसको दोबारा दोहराया गया और ये बताया गया कि अगर इंडिया ने ऐसा किया, पाकिस्तान का पानी रोका या पाकिस्तान का पानी डैम से बना के रोकने की कोशिश की तो उसको एक एक्ट ऑफ वॉर कंसिडर किया जाएगा। फिर ऑब्वियसली ज़रूरत ये बताया गया कि पाकिस्तान के लिए पानी कितना इंपॉर्टेंट है। 94% जो है फूड सप्लाईज हमारी इस इंडस बेसिन की वजह से आती हैं। 1/4 हमारी जो GDP में कंट्रीब्यूशन है वो एग्रीकल्चर का है। बहुत सारे लोग जो है ऑब्वियसली वो ज़राअत से वाबस्ता है। तो इंडिया अगर ये कर रहा है तो पाकिस्तान इसके ख़िलाफ़ एक तो लीगल और डिप्लोमेटिकली भरपूर काम कर रहा है। आपको पता है जो इंटरनेशनल कोर्ट का था वो फैसला भी पाकिस्तान के हक़ में आया है, लेकिन इंडिया ने उस कोर्ट को ही मानने से इनकार कर दिया। और पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है कि एक तरफा तो ये मुआहिदा ख़त्म नहीं हो सकता क्योंकि पाकिस्तान भी इसका सिग्नेटरी है। तो इस पर बहरहाल कहा गया कि अगर ये जारी रहा, इस तरह परसिस्ट करता रहा इंडिया इस डैम को बनाने में, तो दिस विल बी कंसिडर्ड एज अ एक्ट ऑफ वॉर और पाकिस्तान जो है फिर इसका जवाब ज़रूर देगा। लेकिन फ़िलहाल पाकिस्तान जो है वो इस पर बात कर रहा है। एक और इंटरेस्टिंग सवाल था और वो था कि जो नैरेटिव्स की बात होती है तो क्या वजह है कि पाकिस्तान में इस वक्त हम ये देख रहे हैं, एक ये सहाफ़ी ने सवाल किया कि कोई भी नैरेटिव जो फ़ौज के ख़िलाफ़ होता है, एंटी फ़ौज नैरेटिव होता है, वो इतना पॉपुलर कैसे हो जाता है, चाहे वो कश्मीर में हो, चाहे वो PTI का हो, चाहे वो बलूचिस्तान में हो। तो इस पर जो है सिक्योरिटी ऑफिशियल ने एक्सेप्ट किया कि ये बात दुरुस्त है, लेकिन उन्होंने ये कहा कि ये जो नैरेटिव है ये आपको मीडिया पे नहीं नज़र आता, ये आपको सोशल मीडिया पे नज़र आता है। और उसकी वजह ये है कि सोशल मीडिया के जो एल्गोरिथम्स हैं वो इस तरह के कंटेंट को सपोर्ट करते हैं। दुनिया सपोर्ट करती है। अगर कोई बात होती है बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ तो जो वेस्टर्न जो सारे ये सोशल मीडिया आउटलेट्स हैं ये इसको सपोर्ट करते हैं, इस तरह के कंटेंट को प्रमोट करते हैं। तो इसीलिए जब आप देखते हैं कि एल्गोरिथम उसको बहुत ज़्यादा पुश कर रहा होता है इस किस्म के कंटेंट को जो कि एंटी फ़ौज है, तो उससे ज़ाहिर हो जाता है कि एक वेस्टेड इंटरेस्ट है इन तमाम ऑर्गेनाइजेशंस का, या जहाँ से ये ऑपरेट हो रही है या जो फेक अकाउंट्स चला के ये कर रहे हैं। एक्सेप्ट उन्होंने किया कि ये बात दुरुस्त है, लेकिन ये सोशल मीडिया पर नज़र आती है, उनके मुताबिक आम सोसाइटी में आपको नहीं नज़र आएगी या मीडिया पर नहीं नज़र आएगी। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट्स हैं जो आज डिस्कस हुए थे। एज आई सेड, एक बात जो बहुत काबिल तारीफ़ है वो पाकिस्तान का रोल है। एक्सटर्नली पाकिस्तान जिस तरह इसको परफॉर्म कर रहा है और दुनिया पाकिस्तान की तारीफ़ कर रही है, फ़ैन बन चुके हैं डोनाल्ड ट्रंप, हमारे फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म के। GCC कंट्रीज़ में सऊदी अरब, कतर, वो पाकिस्तान के रोल की तारीफ़ कर रहे हैं। चाइना इज़ अप्रिशिएटिंग पाकिस्तान। ऑस्ट्रेलियन मीडिया में देख रहा था, वहाँ पे बड़ी तारीफ़ हो रही है पाकिस्तान के इस रोल की। तो इसमें तो कोई शक नहीं है। बट आई गेस कुछ ऐसे इशूज़ हैं, चाहे वो हमारे इंटरनल हैं, जिसमें मईशत से लेकर हमारे जो सिक्योरिटी हालात हैं, ये एक ऐसी चीज़ है अब जिस पर मेरे ख्याल से हुकूमत पाकिस्तान को और हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को फोकस करने की ज़रूरत है और इसमें एक ऐसा सलूशन निकालने की ज़रूरत है जिसमें हम लोगों को यूनाइट कर सकें, बजाय इसके कि हम लोगों को एक दूसरे से और मज़ीद दूर करें। थैंक यू।